अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए आप लोगों का फेवरेट नॉवेल शाम की हवेली में की न्यू एपिसोड लेकर आई हूँ। आई एम रियली सॉरी, इस दफ़ा एपिसोड बहुत लेट हो गई क्योंकि मेरा गला बहुत ख़राब था, मुझे कोविड हो गया था, इस वजह से मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रही थी। अभी भी थोड़ा थोड़ा ख़राब है तो थोड़ी मुझे प्रॉब्लम होगी, उसके लिए माजरत। बाकी आज मैं आप लोगों के लिए शाम की हवेली में की किस्त नंबर 32 जो कि जुलाई के महीने में आई थी, उस महीने में ये किस्त नंबर 31 है। मेरे साथ आपको पता है एक मसला हो गया था, मैंने दो किस्तों को 3 किस्तों में रिकॉर्ड कर दिया था, इसलिए मैं एक किस्त आगे चल रही हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। वो मंजर था या कोई ख्वाब था? वो पलके झपकाए बगैर सामने देखे जा रही थी। मोहित किसी मुलाजिम के साथ मिलकर गाड़ी से सामान उतरवा रहा था। वो इस तरह सीट पर साकित बैठी थी। ढलती शाम का सुहाना मंजर, जगह जगह आसमान पर पहाड़ों की चोटियों के पीछे काले सुरमई बादल टोलियों की शक्ल में मंडला रहे थे, और नीचे प्याले की शक्ल की वादी सब्जे में अटी जैसे इन बादलों को चैलेंज कर रही थी। हिम्मत है तो नीचे आओ। इसके चैलेंज को सरबा फलक चोटियों ने बड़ी नखूत से देखा और मजीद सर उठाकर हंस पड़ी। कशफ की नज़रें नहीं हट रही थीं इस मंजर से। बहुत खूबसूरत मंजर था। वो मुकम्मल तौर पर इसमें डूब चुकी थी। कशफ, क्या बात है, तुम ठीक हो? इसके यूं बेहिस्सो हरकत बैठे रहने पर मोहित को तशवीश सी हुई। इसी वक्त यख्त बस्ता सर्द हवा का झोंका दोनों के चेहरे से टकराया और मैदानी इलाके के पहने हुए आम कॉटन के सूट में कशफ को झुरझुरी सी आ गई, मगर यहाँ से हिलने को जी नहीं चाह रहा था। बहुत सर्दी है यहाँ, अंदर चलो, कहीं तुम्हें ठंड ना लग जाए। इसको हल्की सी कपकपी आई तो मोहित बेसाख्ता बेचैन सा होकर बोला। कशफ बेख्तियार खिलखिला के हंस पड़ी। मोहित ने शदीद हैरत से आंखें फाड़ी। अभी वो किसी मुर्दे की तरह सर्द बेजान थी और अब किसी फुलझड़ी की तरह फूट पड़ी थी। क्या हुआ? मैंने कोई लतीफ़ा तो नहीं सुना दिया? तुम हंसी क्यों? वो सख्त हैरान था। मुलाजिम सारा सामान उठाकर अंदर ले जा चुका था और अब एक तरफ हाथ बांधे मुअद्दिब खड़ा था। मुझे बताएं, यहाँ इस सुहाने पागल कर देने वाले मनाजिर के बीच ऐसे मौसम में कोई बीमार पड़ सकता है? और अगर बीमार होगा भी तो वो जहनी बीमार होगा। उफ मोहित, क्या मौसम है! माय गॉड, आई कांट बिलीव, मुझे यकीन नहीं आ रहा मैं ये मंजर अपनी आंखों से देख रही हूँ। और इतना खूबसूरत, इतना दिलफरेब नज़ारा भी दुनिया में कहीं हो सकता है क्या? वो हाथ फैलाए, आंखें पूरी तरह खोले, मबहूत सी गाड़ी से उतरकर आगे की तरफ यूं बढ़ रही थी जैसे इस ख्वाब जैसे मंजर को अपनी आगोश में समेट लेगी। एहे, क्या कर रही हो इस तरफ? इतनी गहरी खाई है कि एक कदम मजीद बढ़ाया तो बस तुम तो गई। मोहित ने बेख्तियार उसे कंधों से पकड़कर अपनी तरफ खींचा था कि वो इससे बेसाख्ता आ लगी। दूसरे लम्हे इसने कदमों की तरफ झुककर सुनहरे में छुपे इस दूर तक जाते सियाह अंधेरे को देखा जो कहीं अता गहराइयों में उतरता जा रहा था। वो दहशत ज़दा सी होकर मोहित के मजीद करीब हो गई। माय गॉड, ये तो... वो अभी भी खौफज़दा थी। खूबसूरती के साथ मौत की खुद फरेबी है यहाँ। वो बड़बड़ाई। ये तो कानून कुदरत है, जहाँ भी इंतहा से ज़्यादा फिसू होगा, खूबसूरती होगी, वहीं कहीं खौफ के सन्नाटे भी मंडलाते होंगे। वो खौफ मौत का हो या किसी और दहशत का, वो इसी तरह इसका बाजू थामे हुए थी। हवा के चलने में शिद्दत आ चुकी थी और इसमें गीली धुंध की बांस थी। पहाड़ों पर छाए सुरमई बादल गहरे होते जा रहे थे जब इनके पास ही बकरियों की मैं सुनाई दी। 13-14 साल की पहाड़ी लड़की रिवायती सुर्ख लिबास का पहनावा ओढ़े जो कढ़ाई से मुज़य्यन था, सर पर फूलों वाली टोपी लिए बेफिक्रेपन से हाथ में पकड़ी छड़ी से बकरियों के गौल को हाँकती खुशबाश अपने रास्ते पर गामजन थी। वो इनके पास आकर लम्हा भर को ठटक गई। कशफ ने उसे मुस्कुराकर देखा तो वो बेसाख्ता चेंप गई और ज़ोर से खिलखिलाकर हंसती अपनी बकरियों के गौल में भागकर जैसे छुप सी गई। कशफ भी इसके साथ मिलकर खिलखिलाकर हंस पड़ी। यार, मुझे पता होता यहाँ आकर तुम इस तरह खिलखिलाती रहोगी तो बाय गॉड, मैं बहुत पहले तुम्हें यहाँ ला चुका होता। मोहित इसकी हंसी पर बेखौफसा होकर रह गया। आप देखें तो सही, वो कैसे हंसी। इसकी हंसी कितनी शफाफ थी, जैसे शीशे टकराए हों, और इसकी कांच जैसी आंखें। मोहित, वो कितनी खूबसूरत थी, है ना? वो मोहित की तरफ बिल्कुल भी मुतवज्जो नहीं थी, मगर इसको अपनी खूबसूरती का एहसास कहाँ होगा। मोहित ने सर हिलाकर और बकरियों के गले में तरंग में छड़ी हिलाती ऊंचा ऊंचा कुछ बोलती इस लड़की को देखा। इसे कहते हैं ना स्लीपिंग ब्यूटी। वो भी इसी तरफ देख रही थी जिधर वो लड़की देख रही थी।
मोहित ने इसके चेहरे पर नजरें जमा दी। ये कश्यप क्या वाकई इतनी हसीन है? हाँ, इसे कहते हैं स्लीपिंग ब्यूटी। वो इसके चेहरे पर नजरें जमाए हुए बोला था। हाय, मुझे पता होता आप मुझे इतनी हसीन जगह पर ला रहे हैं ना। सच्ची मैं तो बहुत पहले आ चुकी होती। ये सब कितना दिल फरेब है मोहित। वो आंखें बंद किए, बाजू फैलाए, आसमान की तरफ मुंह उठाए बेखुद सी कह रही थी, और मोहित इसको देखे जा रहा था। जब बारिश के मोटे मोटे कतरे इनके चेहरों पर आ गिरे और फिर तड़तड़ बारिश जैसे ओलों की तरह बरसने लगी, मोहित ने बेख्तियार इसका बाजू खींचा और सड़क के दूसरी तरफ जरा चढ़ाई में जाती सीढ़ियों पर कदम रखा। बारिश जरा सी देर में तेज तर होती चली गई। जब वो सीढ़ियां चढ़कर बरामदे में आए, दोनों पूरी तरह से भीग चुके थे। दोनों ने एक दूसरे को देखा और बेख्तियार हंस पड़े, और बारिश इनको यूं हंसते देखकर कुछ और भी तरंग में आकर बरसने लगी। हर तरफ घनघोर काली घटाएं थीं। ये बरसने वाली बारिश अब रात भर बरसेगी। मोहित अंदर आ चुका था और वो शदीद सर्द हवा में कपकपाती दोनों बाजू अपने सीने के गिर्द लपेटे इस होशरबा मंजर को देखे जा रही थी, जिसमें बारिश मस्तानी लहरों की तरह हर तरफ से घिर घिर कर आ रही थी। मोहित ने इसको पीछे से गर्म शाल ओढ़ाई। प्लीज़ अब अंदर जाकर चेंज कर लो, तुम भीगी हुई हो, ये ना हो बीमार पड़ जाओ। यहाँ मौसम मैदानी इलाकों से बहुत मुख्तलिफ है। और वो इसके साथ खड़ा उसे मुल्तजी लहजे में कह रहा था। मुख्तलिफ? बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ, बहुत हसीन, पागल कर देने वाला। वो देखें, वो पहाड़, वो सारे धुंध में छुपे जा रहे हैं और सब्जा बारिश में जैसे धुंध में लपटता जा रहा है। माय गॉड, ये सब बहुत खूबसूरत है। वो अंदर जाने के मूड में बिल्कुल भी नहीं थी। मोहित उसे देखकर रह गया। ज़ैनब ने अपने सामने रखे गमलों में नीम मुरझाए पीले पड़ते पौधों को देखा। कश्यप चली गई, उसके लगाए पौधे मौजूद थे। ज़ैनब चंद लम्हे उन्हें खाली खाली नज़रों से देखती रही, फिर मोढ़ा घसीटकर गमलों के करीब किया और हाथ में पकड़ी खुरपी से हल्के हाथों से गोदी करने लगी। मिट्टी उलट पुलट कर इनमें खाद डाली। इतने से काम में इसका सांस जैसे फूल सा गया था। सीने में हल्का हल्का दर्द जैसे लहरों में आ रहा था। इसने बामुश्किल पौधों को पानी दिया। रात की रानी और मोतिया तो बिल्कुल मुरझा गए थे। इतने दिन क्या कश्यप ने इनका ख्याल नहीं रखा? हाँ, जब वो ज़िद में आ जाए तो जिस चीज़ से इश्क हो उससे भी मुंह फेर लेती है। पुरानी आदत है इसकी। खुद से बातें करते वो कश्यप को याद करके खुद ही मुस्कुरा दी। इस वक्त में इस पर पड़ा उसका फ़ोन बजने लगा। इसने बमुश्किल उठकर फ़ोन उठाया। खुशी से इसकी आंखें चमकने लगी। मोहित की कॉल थी। हम बखैरियत पहुंच गए हैं आनी। यहाँ मौसम बहुत ख़राब है, सिग्नल भी ठीक नहीं आ रहे। आप अपना ख्याल रखिएगा, मैं आपको बाद में कॉल करता हूँ। इसने चंद सेकंडों में बात की और फ़ोन बेजान हो गया। क्या था अगर कश्यप चंद सेकंड के लिए ही सही मुझसे बात कर लेती। इसके दिल ने शिकवा किया। अभी तक नाराज़ है मुझसे। इसने कभी इतनी लंबी नाराज़गी नहीं पाली मुझसे। शायद वक्त के साथ आदतें बदल जाती हैं और पुख्ता भी हो जाती हैं, इसने ख़ुद को समझाया। बाहर दरवाज़ा बज रहा था। उसे दरवाज़े तक जाना मुहाल लग रहा था। अब और कोई नहीं है इस घर में दरवाज़ा खोलने वाला। मुझे खुद ही हिम्मत करनी पड़ेगी, इसने ख़ुद को हिम्मत देने के लिए समझाया। इसके दरवाजे तक पहुंचने में 2 बार दस्तक हो चुकी थी। बाहर खाला बतूल खड़ी थी, हाथ में दस्तरखान से ढकी ट्रे थी। मेरा तो दिल बैठने को था कि तुम दरवाज़ा खोल क्यों नहीं रही, इतनी देर तो कभी नहीं लगाती। अब क्या हाल है तुम्हारा? वो तेज़ तेज़ बोलती ज़ैनब के अंदर पहुँचने से पहले अंदर जा चुकी थी। बस खाला, हिम्मत नहीं हो रही थी बिल्कुल भी। वो इतना सा चलकर निढाल हो गई थी, फिर से कुर्सी पे आकर बैठ गई। कमज़ोर भी तो कितनी हो गई हो, अपनी सेहत का ख्याल रखो। और कौन है ख्याल रखने वाला? तुमने बताया था ना कि कश्यप को भी निकाह करके रुखसत कर दिया है। सारा मोहल्ला गिला कर रहा है कि किसी को कानो कान खबर नहीं होने दी। ऐसी भी किया बेमुरवती। वो हस्बे आदत बगैर रुके बोलती जा रही थी। जवाब में ज़ैनब सिर्फ मुस्कुरा के रह गई। वो इसके लिए खाना लेकर आई थी। वो गिला करने के साथ मोहब्बत भी जताती जा रही थी। वो यूँ बैठी लगातार बोले जा रही थी। ज़ैनब को बहुत अच्छा लगा। किसी तरह इस घर की खामोशी तो टूटी जो सुबह से छाई हुई थी। तुम बाप हो इसके? कैसे बाप हो जिसे इसके फ्यूचर की, इसके आने वाले अच्छे दिनों की खुशी नहीं? तुम समझाओ इसको। समीना गुस्से में बोलती कमरे में एक कोने से दूसरे कोने की तरफ जा रही थी। हैदर को यूं लग रहा था जैसे कोई पेंडुलम दाएं बाएं हरकत करता जा रहा है। इसकी आवाज़ कम ही हैदर के कानों में पड़ रही थी। हैदर, तुम सुन रहे हो मैं क्या कह रही हूँ तुमसे? आखिर में वो चिल्ला उठी थी। इसने फ़कत हुंकारा भरा। कब आएगा ये बिलाल वापस? तुमने इसे क्यों भेजा? जानबूझकर भेजा है ना तुमने उसे हैदराबाद? वो फिर इसके सर पे आके चिल्लाई। खुद गया है, वो बेतासुर लहजे में बोला। तुम क्यों नहीं चाहते इसका मुस्तकबिल अच्छा हो? वो कनाडा जाए, वहाँ सेटल हो जाए तो इसका ही फ़ायदा है ना उसमें। वो फिर से उसी नुक्ते पर आ गई जिस पर वो पिछले 15 मिनट से बोले जा रही थी। और तुम्हारा क्या फ़ायदा है इसमें? हैदर इस पर नजरें जमाए
खुरदरे लहजे में बोला वो बेसाख्ता चौंकी। मेरा मेरा क्या फ़ायदा होगा इसमें? सिर्फ यही कि उसे ब्राइट फ्यूचर मिल जाएगा। वो ज़रा सी देर को हकलाई, फिर फ़ौरन संभल गई। हैदर ने उसे अजीब सी नज़रों से देखा। शिराजी कौन है? उसने गोया समीना के सर पे बम फोड़ा। वो उसे देख कर रह गई। फौरी तौर पर कुछ सूझ नहीं पाया। मैं नहीं जानती। तुम किस शिराजी की बात कर रहे हो? मुझे नहीं मालूम। वो नज़रें चुराती, झिझकती, अटकती कह रही थी। जिसके साथ कल तुम इस 5 स्टार होटल में शाम तक बैठी खुशगवार वक्त गुजार रही थी। वो चबा चबा कर बोला। समीना के माथे पर पसीना आ गया। झूठ झूठ मत बोलो, वो गुस्से में बोली। झूठ तो इतने साल से तुम मुझसे बोलती रही। मैं समझता था तुम्हें मुझसे शिकायतें हैं। मैं तुम्हें वो लाइफ स्टाइल नहीं दे सका जिसकी तुम ख्वाहिशमंद थी। एक बड़ा घर, शानदार गाड़ियाँ, नौकर चाकर, खुला पैसा, कुछ भी तो तुम्हें नहीं दे सका। हाँ, मगर इसके बावजूद तुम मुझसे मुखलिस हो। जैसे भी है, तुम मेरे साथ एक पाकीज़ा बाकिरदार ज़िंदगी गुजार रही हो। वो इसकी आंखों में देख रहा था। समीना इसे नज़रें नहीं मिला पा रही थी। और कल मेरा ये पिंदार भी टूट गया। ऐसा कुछ नहीं जो तुम समझ रहे हो। वो मेरे दोस्त का शौहर है। इनमें कुछ चिपकलिश चल रही है। हाँ, है वो तुम्हारी सहेली का शौहर, और मैं चिपकलिश भी चल रही है, मगर इनकी सेपरेशन हो चुकी है और इसकी वजह भी सिर्फ तुम हो। हैदर, वो ज़ोर से चिल्लाई। चिल्लाओ मत। तुमने ज़रा भी शर्म महसूस नहीं की अपने दोस्त के घर पर टाका डालते हुए? क्योंकि तुम्हें तो बहरहाल वो सारी आसाइशें, सारी लग्जरीज चाहिए जो मैं तुम्हें नहीं दे सका। तुम अब ख्वामोखा बात को बढ़ा रहे हो। मैं सिर्फ इसकी दोस्त। इस बार मैं बात को नहीं बढ़ा रहा, बात को समेट रहा हूँ। तुमने जिस तरह इसके घर में घुसकर उनके घर को तबाह किया, वो सब बयान करते हुए भी मुझे शर्म महसूस होती है, मगर तुम बहरहाल अपने मकसद में कामयाब हो गई। समीना का चेहरा सुर्ख हो गया। वो बुरी तरह से उंगलियां चटखा रही थी। ये गलत है हैदर। वो दोनों पहले ही एक दूसरे से फेडअप हो चुके थे। इसने पहली बार कमज़ोर लहजे में बात की। जैसे तुम मुझसे फेडअप हो चुकी हो। शिराजी बिजनेस समेत कनाडा मूव कर रहा है। तुम्हें इसके साथ जाना है, फिलहाल बिलाल का सहारा लेकर। झूठ है, बकवास। ये तो तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। वो गुस्से में चिल्लाई। हैदर के चेहरे पर गहरा सा इत्मीनान था। उसने नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं, इस बार कोई किसी पर गलत इल्ज़ाम नहीं लगाएगा कि यह खेल बस आखिरी मराहिल में है। तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। तुम मुझसे कह देती कि तुम्हें मुझसे छुटकारा चाहिए तो मैं तुम्हें खामोशी से इजाज़त दे देता। वो उसे देखती जा रही थी। तुम्हें बिलाल की ज़िंदगी से खेलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसने कहकर टेबल की दराज खोली। समीना के चेहरे पर उलझन थी। ये भी ठीक था। अब बिलाल वाला प्लान ख़राब होने के बाद उसे हैदर से बात तो करनी ही थी, मगर बात करने के लिए माकूल जवाज़ नहीं मिल रहा था। हैदर ने खाकी लिफाफा इसकी तरफ बढ़ा दिया। ये तुम्हारी आज़ादी का परवाना। तुम अब जहाँ चाहो, जिसके साथ चाहो, जाकर बाकी की ज़िंदगी गुजार सकती हो। मैं तुम्हारे रास्ते में मज़ीद रुकावट नहीं बनूंगा। वो उसे देखते हुए कह रहा था। ये वो अटक गई। तलाकनामा है। आज से हम दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी हैं। समीना शॉक्ड सी उसे देखती रह रही। वो उसे आखिरी नज़र देखकर रुका नहीं, तेज़ी से बाहर निकल गया। और समीना को ये आखिरी बाजी जीतने के बाद भी लग रहा था कि हैदर ने उसे बुरी तरह से मात दे दी है। वो सारी बाजी हार गई है। उसे हैदर ने शहमात दी थी। वो लिफाफा हाथ में लिए सोफे पर गिर सी गई। वो रात इसकी ज़िंदगी की अजीब तरीन रातों में से एक थी। इस छोटे से घर की छत टीन की थी, जिस पर रात भर बारिश के मोटे कतरे पत्थरों की तरह गिरते रहे। वो पूरी रात एक पल भी नहीं सो सकी। मोहित थका हुआ था। वो तो बिस्तर पर लेटते ही गहरी नींद सो गया। इस छोटे से कमरे में 2 अलग अलग पलंग थे। उसे दूसरी खुशी अलग पलंग देखकर हुई। इसने अपना पलंग मोहित के बाहर जाते ही घसीटकर खिड़की के और पास कर लिया। दोनों पलंगों के दरमियान का फासला मज़ीद बढ़ गया। मोहित कमरे में आया तो ये नुमाया फासला देखकर मुस्कुरा दिया और वो अनजान बनकर खिड़की से बाहर देखी गई। कमरे में 2 खिड़कियां और 2 कुर्सियां, एक मेज़ थी। एक तरफ बड़ी सी लोहे की अलमारी थी, एक कोने में मसनूई फूलों वाला गमला। पता नहीं आनी ने मेरे पौधों को पानी दिया होगा या नहीं। इन मसनूई फूलों को देखकर उससे पहला ख्याल उन्हीं का आया। यहाँ डॉक्टर्स के लिए एक रेस्ट हाउस ज़ेरे तामीर है। फ़िलहाल हमें इसमें ही गुजारा करना पड़ेगा। मोहित ने इसके सामने ट्रे में पड़े खाने को देखते हुए कहा, जिसमें शायद कीमा मटर और रोटियां रुमाल में लपटी हुई थी, साथ में सादा चावल भी थे। यहाँ हमारी तुम्हारी हेल्प करने के लिए फरजंद अली और इसकी घरवाली मौजूद हैं। वो यहाँ की सफाई भी करेंगे और खाना भी पकाया करेंगे। डिस्पेंसरी के लिए भी मुझे यही दोनों दस्तयाब हैं। मोहित खाना खाते हुए उसे बता रहा था। तुम्हें कोई गर्म स्वेटर वगैरह निकाल कर पहन लेना चाहिए। इसे फ़कत गर्म शॉल ओढ़े देखकर मोहित ने फिर फिक्रमंदी से कहा, मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ जिसकी आप इस तरह फिक्र कर रहे हैं, और मुझे सर्दी बिल्कुल नहीं लग रही, बल्कि बहुत मज़ा आ रहा है। वो आखिर में तो चिढ़कर ही रह गई।
حد ہے بھائی، ہر بات میں مجھے چھوٹی بچی کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں۔ وہ مزید کلس کر رہ گئی اور موہت حسب عادت مسکرا کر رہ گیا۔ اب ہنس کیوں رہے ہیں؟ وہ اس کی مسکراہٹ دیکھ کر چلائی۔ میں کب ہنس رہا ہوں؟ وہ گھبرا کر بولا۔ تمہارا موڈ ابھی بھی خراب ہے، اتنے اچھے موسم میں بھی؟ اس نے پھر کشف کو چھیڑا۔ میرا موڈ تو بالکل خراب نہیں، آپ کو عادت ہے مجھے آبزرو کرنے کی، وہ جھلا کر بولی۔ ہو سکتا ہے، موہت نے جلدی سے ہتھیار ڈال دیے۔ کل مجھے صبح جلدی اٹھنا ہے، باہر موسم خراب ہے، کھانا کھانے کے بعد کچھ واک کی عادت ہے۔ وہ اٹھ کر کھڑکی میں جا کر کھڑا ہو گیا اور کشف کا تو جی چاہ رہا تھا موسم کی خرابی کی بھی پرواہ نہ کرے اور باہر نکل جائے۔ ذرا باہر دیکھیں، وہ للچائے ہوئے انداز میں بولی۔ اس نے مسکرا کر آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ شدید سرد ہوا کا ٹھٹرا دینے والا جھونکا ایک دم سے کھلے دروازے سے اندر آیا تھا۔ باہر برستی بارش کا شور تھا، شدید سردی تھی اور مٹیالہ سا اندھیرا اور اجالا سا تھا۔ دور سر اٹھائے کھڑے پہاڑ بڑے بڑے بھوتوں کی طرح لگ رہے تھے۔ آسمان بارش کی شدت میں کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ موہت نے سردی کی شدت سے گھبرا کر دروازہ بند کر دیا۔ کشف اس کے پیچھے کھڑی تھی، وہ اس سے ٹکرایا، وہ گھبرا کر الٹے قدم پیچھے ہو گئی۔ موہت نے مڑ کر اسے گہری نظر سے دیکھا۔ کمرے میں باہر برستی بارش کی آواز تھی یا تیز چلتی ہوا کا شور تھا، دونوں بالکل ساکت تھے۔ وہ رخ پھیر کر کھڑکی کی طرف چلی گئی۔ میں نے آنی کو کال کر دی تھی کہ ہم خیریت سے پہنچ گئے ہیں۔ اس وقت سگنل بالکل نہیں آ رہے تھے، زیادہ بات نہیں ہو سکی۔ تم بھی کل ان سے بات کر لینا، وہ کہہ کر الماری کی طرف بڑھا۔ ابھی کپڑے یوں ہی الماری میں رکھ دیے گئے تھے۔ وہ نائٹ سوٹ نکال کر واش روم میں چلا گیا۔ وہ کھڑکی کے پاس خاموش کھڑی رہ گئی۔ آنی اس وقت کیا کر رہی ہوں گی؟ وہ کتنی اکیلی ہوں گی؟ اگر بلال، صالحہ، نانو کو لے کر نہیں آیا تو وہ اکیلی کیسے رہیں گی؟ مجھے آنے میں اتنی جلدی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پتہ نہیں کیوں زینب کو یاد کر کے اس کی آنکھیں بھیگتی چلی گئیں۔ وہ بے آواز آنسوؤں سے رونے لگی۔ کیا میں انہیں مس کر رہی ہوں؟ اس نے چہرہ صاف کیا جو چند لمحوں میں پھر سے آنسوؤں سے بھیگ گیا تھا۔ سلیمان اور رمشا ویزے کے لیے ایمبیسی گئے تھے، حمزہ بھی ان کے ساتھ گیا تھا۔ ان کی واپسی رات سے پہلے ممکن نہیں تھی اور حاضر تو اب آتا ہی رات تک تھا آفس سے۔ سونیا کا دل گھبرا رہا تھا۔ اس دن کی بحث کے بعد اس نے منصور سے دوبارہ کوئی بات نہیں کی تھی۔ وہ زینب کی طرف جانا چاہ رہا تھا۔ امی جان، کچن کا کافی سامان ختم ہو گیا ہے، مجھے ذرا مارکیٹ تک جانا ہے، کچھ اور بھی چیزیں لینی ہیں، 2.5 گھنٹے لگ جائیں گے، آپ نے کچھ منگوانا ہے؟ طاہرہ بیگم لاؤنج میں بیٹھی کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ جب سے سونیا سے آذر کا جھگڑا ہوا تھا، آذر نے ماں کو سونیا کی اصلیت بتا دی تھی۔ طاہرہ سونیا سے بات تک نہیں کرتی تھی۔ اب بھی سونیا کی بات سن کر طاہرہ نے نخوت سے رخ پھیر لیا۔ سونیا چند لمحے کھڑی رہی، پھر گہرا سانس لے کر کندھے پر پڑا بیگ ٹھیک کرتی ہوئی باہر نکل گئی۔ اب ان 2-2.5 گھنٹوں میں اسے زینب سے بھی ملنا تھا اور سودا صرف کے نام پر کچھ نہ کچھ خریدنا بھی تھا۔ وہ راستہ بھر یہی سوچتی رہی، اگر آذر کا اس کے ساتھ یہی توہین آمیز رویہ رہا تو وہ خود اسے چھوڑ دے گی۔ رمشا کے جانے کے بعد ایما بلال سے آخری بار ملنے آئی تھی، شاید اس کا دل پسیج جائے۔ وہ بھی صالحہ بیگم کو حیدرآباد سے لے کر زینب کی طرف چھوڑتا ہوا گھر آیا تھا۔ دروازہ اسی نے کھولا تھا۔ ایما کو دیکھ کر وہ لمحہ بھر حیران ہوا، پھر اس نے ہونٹ بھینچ لیے۔ تمہیں میرا یہاں آنا اچھا نہیں لگا؟ اس کے تاثرات پڑھتے وہ کچھ دل گرفتگی سے بولی۔ ٹھیک ہے، وہ یوں ہی کندھے اچکا کر بولا۔ اندر آنے کو نہیں کہو گے؟ وہ اس کے یوں ہی کھڑے رہنے پر جتا کر بولی۔ اس نے ایما کو اندر آنے کا راستہ ذرا سا ہٹ کر دے دیا۔ وہ اندر چلی گئی۔ بلال دروازہ بند کرتا اس کے پیچھے آ گیا۔ آنٹی گھر میں نہیں ہے کیا؟ وہ گھر میں چھائی خاموشی کو محسوس کرتے ہوئے پوچھنے لگی۔ نہیں، بلال نے مختصراً کہا۔ ایما کو دیکھ کر اس کے جذبات جیسے مزید سرد سے ہو گئے تھے، یوں جیسے ان کے بیچ کبھی کوئی تعلق ہی نہ رہا ہو۔ کہاں گئی ہیں؟ وہ متجسس تھی کہ کوئی تو اس کی حمایت میں بولنے والا موجود ہو۔ آئی ڈونٹ نو، وہ اسی ٹون میں بولا۔ ایما اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اس کا دل بلال کو دیکھ کر ابھی بھی بہت سی دھڑکنیں مس کر جاتا تھا۔ ناراض ہو مجھ سے؟ وہ شاید تعلقات کو بحال کرنا چاہتی تھی۔ نہیں، بالکل بھی تو نہیں۔ تم بیٹھو، کیا لوگی، چائے یا کافی؟ یا کچھ ٹھنڈا لے کر آؤں تمہارے لیے؟ وہ اسے دیکھ کر میزبانی نبھانے کے سے انداز میں کہتا اندر کی طرف جانے لگا۔ پلیز بلال، مجھ سے یوں فارمل ہو کر بات نہ کرو۔ میں اپنے دل میں بہت ساری امیدیں لے کر آئی ہوں۔ میں نے دل سے تمہیں چاہا ہے، صرف اور صرف تم سے محبت کی ہے۔ تم اگر چاہو گے تو میں کچھ عرصہ تمہارے ساتھ یہاں بھی رہ سکتی ہوں۔ پلیز مجھے یوں ریجیکٹ نہ کرو۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے ملتجی لہجے میں کہتے ہوئے بے اختیار ہونے لگی۔ وہ اسے بس دیکھ کر رہ گیا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کرسی پر بٹھا کر اس کے قریب پڑے صوفے پر بیٹھ گیا۔ آئی ایم سوری ایما، جو فیلنگز تمہارے دل میں میرے لیے ہیں، میرے دل میں تمہارے لیے وہ ایموشنز نہیں ہیں۔ اب اس بات سے کچھ فرق نہیں پڑتا کہ تم یہاں رہو یا نہ رہو۔ تم بہت اچھی لڑکی ہو، تمہاری جس سے بھی شادی ہوگی وہ بہت خوش نصیب ہوگا، لیکن سوری، وہ میں نہیں ہوں۔ تم میری باتوں کو دل پر نہیں لینا، میں واقعی تمہارے لائق نہیں ہوں۔
میں وہ شخص ہوں ہی نہیں جو دل سے تمہیں چاہے، وہ اسے رسان سے سمجھا رہا تھا۔ کیوں نہیں ہو تم وہ شخص؟ میرا دل گواہی دیتا ہے تم ہی وہ شخص ہو جو میرے لیے لکی ثابت ہوگا، وہ بکھرے ٹوٹے انداز میں کہہ رہی تھی۔ بے شک تمہارا دل گواہی دیتا ہوگا کہ محبت میں دل کی گواہی سے زیادہ اور کسی گواہی کی ضرورت ہوتی بھی نہیں، میرا بھی یہی حال ہے۔ وہ گہرا سانس لے کر چپ ہو گیا۔ کیا مطلب؟ اگر تم بھی ایسے مجھے چاہتے تو پھر انکار کیوں؟ وہ بے ساختہ آنسو صاف کرتے ہوئے بولی۔ وہ تم نہیں ہو ایما، آئی ایم ریئلی سوری، وہ جو ہے میرے دل کے پاس ہے مگر میرے مقدر میں نہیں، میرے نصیب سے بہت دور ہے، اور کوئی چاہ کر بھی اپنا نصیب نہیں بدل سکتا، جیسے تم چاہو تو بھی مجھے اپنی قسمت میں نہیں لکھ سکتی۔ وہ افسردگی سے کہہ رہا تھا۔ یہ سب وقتی ہوتا ہے بلال، جب ہم ایک بہت اچھی لائف گزاریں گے تو تمہیں یہ باتیں مذاق لگیں گی۔ وہ بے اختیار اس کا ہاتھ پکڑ کے بولی۔ یہی تو میں تم سے کہہ رہا ہوں، یہ سب وقتی ہے۔ تمہیں لگ رہا ہے میں تمہارے لیے ضروری ہوں، تم میرے بغیر رہ نہیں سکو گی، مگر کچھ عرصے بعد تم خود اپنی اس کیفیت پر ہنسو گی جب تم اپنی نئی لائف میں سیٹل ہو جاؤ گی۔ میری نیک تمنائیں تمہارے ساتھ ہیں ایما۔ وہ نظروں سے اسے دیکھے ہی جا رہی تھی۔ پلیز بلال، یوں میرا دل مت توڑو، میں تمہارے علاوہ اور کسی کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی، وہ پھر نیاز کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ بلال اسے بس دیکھ کر رہ گیا۔ دیکھو، یوں گڑگڑانے سے، منت سماجت کرنے سے تقدیر بدلی جا سکتی ہے تو میں بہت پہلے اپنی قسمت میں لکھی ہوئی خوشی کو حاصل کر چکا ہوتا، اس نے نرمی سے سمجھایا۔ صرف اس لیے کہ تمہیں اپنے دل کی خوشی نہیں ملی تم مجھے منع کر رہے ہو؟ کیا پتہ تمہیں وہ خوشی مجھ سے ملنی ہو؟ وہ ابھی بھی ہتھیار ڈالنے کو تیار نہیں تھی۔ دیکھو یہ میرے ہاتھ کی لکیریں، ان میں کہیں بھی خوشی نہیں ہے، وہ خوشی نہیں ہے جو مجھے محبت پانے سے ملے گی۔ وہ اس کے آگے ہاتھ پھیلا کر بولا۔ میں ان جھوٹی لکیروں کو نہیں مانتی، پامسٹری کی ماہر ایما اس کا ہاتھ چھٹکتے ہوئے بولی۔ بلال پھیکی سی ہنسی ہنس دیا۔ ایما کا فون بج رہا تھا۔ بلال اٹھ کر چائے بنانے چلا گیا۔ وہ تھوڑی دیر میں ٹرے میں چائے کے 2 کپ رکھے واپس آیا تو کمرہ خالی تھا۔ وہ جا چکی تھی۔ شاید اسے وہ بات سمجھ میں آ گئی تھی جو بلال اسے سمجھانا چاہ رہا تھا۔ اسے ذرا سا بھی گمان نہیں تھا کہ یہاں کی صبح اتنی حسین، اتنی خوبصورت ہو سکتی ہے۔ وہ کھڑکی کھول کر رات کی سیاہیوں کو آسمان کی نیلاہٹوں میں گھلتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ موہد ابھی گہری نیند میں تھا۔ اسے تو رات بھر نیند آ ہی نہیں سکی۔ کبھی زینب کا خیال آتا اور کبھی عجیب سی بے چینی محسوس ہوتی۔ باہر دور کہیں پہاڑوں یا جنگلوں جھاڑیوں میں بولتے خوشگلو پرندوں نے اس کے کانوں کو عجیب موسیقی سنائی تھی۔ اس نے جلدی سے الماری کھول کر اپنا لانگ کارڈ نکالا اور شال لپیٹتی آہستگی سے دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔ رات کی بارش سے سارا منظر جیسے دلدلا کر نہائی ہوئی دلہن کی طرح لش پش کر رہا تھا۔ سنہرے سبزے میں کہیں کہیں پھیلے سرخ اور ہرے، نیلے پیلے جامنی اور خدا جانے کون کون سے رنگوں کے پھول تھے جو اس نے کل شام نہیں دیکھے تھے۔ سربلند اونچے پہاڑوں کی چوٹیاں کہیں اور بھی شاندار لگ رہی تھیں جب ان کے پیچھے سے شفق رنگ کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ فضا میں شدید خنکی تھی مگر مدھم خوشگوار ہوا بھی چل رہی تھی۔ اس کے چہرے سے ٹکراتی خنک ہوا اس کو جیسے تازہ دم کر رہی تھی۔ اسے لگتا تھا وہ باقی کی تمام عمر اس خوبصورت منظر کو دیکھتے ہوئے یہیں گزار سکتی ہے۔ تم بھی اتنی سردی میں باہر نکل آئی؟ موہد جانے کب اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے گردن موڑی۔ صبح بخیر، اس نے مسکراتے لبوں کے ساتھ اس کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کشف نے کچھ جھیپ کر منہ دوسری طرف کر لیا۔ تم رات بھر نہیں سو سکی؟ تو گویا اسے معلوم تھا وہ نہیں سوئی۔ مجھے نئی جگہ پر نیند نہیں آتی، اس نے توجہ پیش کی۔ آہستہ آہستہ عادت ہو جائے گی، موہد نے گویا اسے تسلی دی۔ دونوں کچھ دیر خاموش کھڑے رہے۔ پتہ نہیں صالحہ نانو رات میں آنے کے پاس آئی یا نہیں، بے خیالی میں اس کے منہ سے یہی نکلا۔ تمہیں رات ہی فون کر کے معلوم کر لینا چاہیے تھا، موہد نے مشورہ دیا۔ وہ خاموش رہی۔ چلو آ جاؤ جلدی سے، فرزند علی کی بیوی کچن میں ہے، تم جا کر اسے سمجھا دو جو بھی ناشتے میں لینا ہے، میں آملیٹ کے ساتھ پراٹھا لوں گا۔ وہ پوری طرح اس کی طرف گھوم گئی۔ پراٹھا کھائیں گے آپ؟ وہ حیران تھی۔ وہی اتنے شدید موسم میں اسی طرح کی ڈائٹ چلے گی؟ تم بھی اپنے لیے یہی بنوا لو، کیونکہ تم نے رات بھی نہ ہونے کے برابر ہی کھایا تھا۔ نیند پراپر نہ آنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی، وہ جاتے جاتے کہہ گیا۔ اس شخص کو جانے کون سے الہام ہوتے ہیں، وہ سوچ سوچ کے رہ گئی۔ اور یہ سچ بھی تھا، رات جب کبھی اس سے گہری نیند آنے لگتی تو پیٹ کے خالی ہونے کا احساس جگا دیتا۔ حالانکہ وہ بھوک کی کچی نہیں تھی، مگر شاید یہاں کے موسم کا اثر تھا یہ۔ وہ کندھے اچکا کر سوچتی اندر کی طرف مڑ گئی۔ یہاں کی آب و ہوا کے لیے سویٹر اور شال ناکافی ہوں گے، اسے مزید کچھ گرم کپڑے لانے چاہیے تھے۔ وہ سوچتی ہوئی اندر آ گئی۔ زینب کے سامنے صالحہ کو بیٹھے دیکھ کر سونیا لمحہ بھر کو ٹھٹکی تھی، پھر سلام کرتی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کیسی طبیعت ہے اب تمہاری زینب؟ وہ پوچھنے لگی، جو اب شکل سے کافی بہتر لگ رہی تھی۔
بہت بہتر ہوں سونیا، اللہ کا شکر۔ تم سناؤ کیسی ہو؟ اتنے دنوں بعد چکر لگایا تم نے۔ زینب نے بڑی خوش اخلاقی سے جواب دیا۔ تم نے کون سا کال کر کے پوچھ لیا کہ میں کس حال میں ہوں؟ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے منہ سے شکوہ پسلا۔ جواب میں زینب کچھ شرمندہ سی خاموش ہو گئی۔ صالحہ خالہ آپ کب آئی؟ وہ زینب کی خاموشی پر صالحہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ ابھی صبح ہی آئی ہوں۔ تم سناؤ بچے کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے؟ بیٹا بیٹی؟ وہ اس کا حال احوال پوچھنے لگی۔ جی سب ٹھیک ہے اللہ کا شکر۔ وہ تو زینب کو اپنی رمشا کے ساتھ ہونے والے ظلم کا بتانے کے لیے آئی تھی، اب یہ صالحہ خالہ جمی بیٹھی تھی، کیسے بتائے گی؟ میں تم دونوں کے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ صالحہ شاید سونیا کے انداز سے بھاپ گئی تھی، اٹھ کر جانے لگی۔ خالہ آپ رہنے دیں، میں بنا لاتی ہوں، آپ بیٹھے یہاں۔ زینب انہیں روکتے ہوئے بولی، میری بچی ابھی تم خود کون سا اچھی ہو، حالت دیکھو اپنی پہچانی نہیں جا رہی، جیسے نچڑ کر رہ گئی ہو۔ ایک ذرا سی بیماری ہے، اللہ تمہیں جلدی اچھا کرے۔ میں تو تمہیں دیکھ کر مانو پریشان سی ہو گئی تھی، ایسے تو تمہیں چھوڑ کر نہیں گئی تھی میں۔ یہیں بیٹھو تم آرام سے، میں لے آتی ہوں، چائے بنانا کون سا مشکل کام ہے۔ وہ بولتے ہوئے چلی گئیں۔ کشف کہاں ہے؟ صالحہ کے جانے کے بعد زینب نے متجسس لہجے میں پوچھا۔ کشف کہاں ہے؟ صالحہ کے جانے کے بعد زینب نے متجسس لہجے میں پوچھا۔ زینب لمحہ بھر کو خاموش سی رہ گئی۔ چلی گئی ہے موہت کے ساتھ، وہ آہستگی سے بولی، اور سونیا لمحہ بھر کو گمسم رہ گئی۔ یہ تو اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ زینب سے ملنے کا تو بہانہ تھا، وہ اس وقت کشف سے ملنے کے لیے آئی تھی۔ شاید اس کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا ہو، شاید وہ اس کی مجبوری کو سمجھ گئی ہو، شاید کشف سونیا کو معاف کر دے۔ کہاں چلی گئی؟ شاید میں نے تمہیں بتایا تھا یا نہیں، موہت کو جانا پڑا تھا تبدیل ہو کر کسی دوسرے دور دراز پہاڑی علاقے کی طرف، تو ظاہر ہے کشف نے اس کے ساتھ ہی جانا تھا۔ وہ رک کر بے تاثر لہجے میں کہہ گئی، تم نے اسے کیوں جانے دیا اتنی دور؟ سونیا بے چینی سے بولی۔ میرا کیا اختیار رہ گیا تھا اس پر؟ وہ بے بسی سے بولی۔ اس نے جب اتنا بڑا قدم خود سے اٹھا لیا تو پھر میں اسے اپنے شوہر کے ساتھ جانے سے کیسے روک سکتی تھی؟ وہ بے بسی سے بولی۔ کیا قسمت ہے میری بھی، 3 بیٹیاں اور کسی کی بھی خوشی دیکھنا نصیب نہیں ہوئی مجھے، سونیا دل گرفتگی کے ساتھ بڑبڑائی۔ زینب نے چونک کر اسے دیکھا۔ 3 بیٹیاں؟ کیا مطلب؟ زینب خود کو بولنے سے روک نہ سکی۔ آذر نے سلیمان کے ساتھ رمشا کا نکاح کر دیا۔ جب میں یہاں سے گئی تو اس کا نکاح ہو رہا تھا، کسی نے مجھ سے ماں ہونے کی حیثیت سے پوچھنا تو درکنار بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ وہ بہت رنجیدہ تھی، ردا کی موت نے اسے بہت کمزور کر دیا تھا، ذرا سی بات پر اس کے آنسو نکل آتے تھے۔ زینب نے آس بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ کیا کیا جا سکتا ہے؟ تم رمشا کے اچھے نصیب کی دعا کرو، سلیمان برا لڑکا نہیں ہے۔ زینب نے اسے حوصلہ دینا چاہا۔ اس کی ماں کتنی بڑی ڈائن ہے تمہیں اندازہ نہیں، میری ردا کی موت کی سراسر وہی ذمہ دار ہے، اور آذر نے اٹھا کر میری رمشا کو بھی اس ڈائن کی جھولی میں ڈال دیا۔ زینب جب میں یہ سب سوچتی ہوں تو مجھے نہ دن میں چین آتا ہے نہ رات میں سکون۔ وہ بہت آزردہ اور بے چین تھی۔ زینب بس اسے دیکھ کر رہ گئی۔ رمشا خوش تو ہے؟ کچھ دیر بعد زینب نے پوچھا۔ اس نے میری خاطر سمجھوتا کر لیا ہے۔ آذر نے رمشا کو نکاح پر مجبور کرنے کے لیے مجھے طلاق دینے کی دھمکی دی تھی، جس کی وجہ سے میری بچی نے اپنی زندگی داؤ پہ لگا دی، کہہ کر جیسے اس کا ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ زینب نے اسے اپنے ساتھ لگا کر تھپکی دی۔ نہ معلوم خدا نے میرے کس گناہ کی سزا دی ہے زینب؟ آذر جس نفرت سے مجھے دیکھتا ہے، میرا جی چاہتا ہے میں زمین میں گڑ جاؤں۔ وہ میری شکل نہیں دیکھنا چاہتا، آدھی رات کو گھر آتا ہے اور صبح سویرے آفس چلا جاتا ہے۔ میرے ہاتھ سے اسے کھانا پینا کچھ بھی لینا انتہائی ناگوار گزرتا ہے۔ وہ چیز ہی اٹھا کر مجھ پر پھینک دیتا ہے، چیختا ہے چلاتا ہے، میں اس کے سامنے نہیں جاتی۔ سمجھ میں نہیں آتا کیا کروں، جی چاہتا ہے اپنی خود کی جان لے لوں۔ وہ بری طرح سے ٹوٹی ہوئی تھی۔ ایسا نہ سوچو، اچھی باتیں سوچو، زینب اسے سمجھانے لگی۔ رمشا نے یہی تو اسے دھمکی دی ہے کہ اگر اس نے مجھے طلاق دی تو اسے اسی روز رمشا کی خودکشی کی خبر مل جائے گی، جس پر وہ کچھ رکا ہوا ہے، ورنہ شاید وہ اسی دن مجھے طلاق دے دیتا۔ زینب میں کیا کروں، کس کے پاس جاؤں؟ منصور کہتا ہے تمہاری غلطی ہے، تمہارا گناہ ہے، تمہیں آذر کے پاؤں پکڑ کر معافی مانگنی پڑے تو بھی مانگ لو، لیکن میں جانتی ہوں میں ایسا کچھ بھی کر لوں گی وہ مجھے معاف نہیں کرے گا۔ صالحہ چائے لے کر آ رہی تھی۔ سونیا اپنے آنسو پوچھنے لگی۔ میں کشف سے ملنے آئی تھی، شاید وہ مجھے معاف کر دے، شاید مجھے سکون مل جائے۔ وہ بہت ڈسٹرب تھی۔ صالحہ چائے ان کے آگے رکھ کر اندر کمرے میں چلی گئی۔ تم سنبھالو خود کو سونیا، آذر بھائی تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں کریں گے، ابھی نیا نیا صدمہ ہے نا، آہستہ آہستہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ زینب اسے یہی دلاسا دے سکتی تھی، سو دیا۔ سونیا بولی، میں جانتی ہوں اسے، وہ کتنا کمزور اور تنگ دل ہے، وہ کبھی بھی مجھے معاف نہیں کرے گا، نہ اپنی زندگی میں جگہ دے گا۔ اماں جان کی پوری شے حاصل ہے اسے، انہوں نے اس دن سے میری طرف دیکھا تک نہیں، ابھی آتے ہوئے بتا کر آئی ہوں تو مجھے دیکھ کر اماں نے منہ پھیر لیا۔ اتنی نفرت ہے دونوں کے دلوں میں کہ مجھے خود سے گھنانے لگی ہے زینب۔ وہ پھر سے رو دینے کو تھی، اور زینب کو لگا جیسے اس کے پاس تسلی کے لیے الفاظ ختم ہو گئے ہوں۔ وہ خاموشی سے اسے روتا دیکھتی رہی، جس کے پہلے
जिस तरह सालों पहले सोनिया इसके आंसुओं को देखकर नज़रअंदाज कर दिया करती थी। कुदरत कैसे हिसाब रखती है, उसे सोचने पर शदीद हैरत हो रही थी। वो किस आहिस्तगी से उसका हाथ थपकती रही। बाबा, ये आप क्या कह रहे हैं? बाप की बात सुनकर शशता रह गया था बिलाल। बिलाल, मुझे यहीं तक बर्दाश्त थी, शायद मैं मज़ीद कुछ और साल भी बर्दाश्त कर लेता, मगर शायद इसकी नौबत ना आती, तुम्हारी माँ खुद मुझसे आज़ादी मांग लेती। बिलाल बाप की शक्ल देखता रह गया। वो चली गई? वो शदीद सदमे में था। हैदर ने इस्बात में सर हिला दिया। मेरा इंतज़ार भी नहीं किया, मुझसे मिली भी नहीं, और वो बेयकीन सा हो रहा था। अपनी किसी दोस्त की तरफ अपना सामान उठाकर चली गई है। हालांकि मैंने उसे कहा भी था कि वो इद्दत के दिन यहाँ गुजार ले, मैं ऑफिस के रिटायरिंग रूम में इतना अरसा गुजार लूँगा, मगर इसने कहा उसे अब इस घर में 1 मिनट भी नहीं रहना। हैदर होले से बोला। इसकी तरफ एक कागज़ बढ़ाकर देखने लगा। ये एड्रेस है उस घर का जहाँ वो आजकल है। इसने कहा था अगर बिलाल मुझसे मिलने के लिए आना चाहे तो वो यहाँ आ सकता है। बिलाल इस कागज़ पर लगे पते को घूरता रहा। ऐसा तो उसने कभी नहीं सोचा था, इन दिनों में भी नहीं जब इसके माँ बाप के दरमियान ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते थे, और अब इस उम्र में आकर। वो गंग सा कागज़ पर लिखी तहरीर को घूरता रहा। हैदर उठकर बाहर निकल गया। एमा, अब इस रोने धोने का कोई फ़ायदा नहीं। कल रात की तुम्हारे बाबा ने टिकट्स कंफर्म करा ली हैं, हम वापस जा रहे हैं। इन तीनों में से ज़रीन सबसे ज़्यादा खुश थी वापसी पर। एमा ने गहरा सांस लिया और आंखें मसल डाली। इसने ठीक कहा था मामा, जो मोहब्बत हमारी किस्मत में नहीं लिखी थी उनमें रोने धोने से कभी नहीं मिल सकती। वो बेहद रंजीदा थी। लानत भेजो इस पर, वो तुम्हें डिजर्व ही नहीं करता था। तुम्हारे लिए रिश्तों की कमी थोड़ी है, इससे बेहतर रिश्ते मिल जाएंगे जो सिर्फ तुम्हें चाहेंगे, तुम्हारी चाहत करेंगे। यूं साए के पीछे भागने से क्या फ़ायदा? जरीन इसके बाल संवारते हुए तसल्ली देने वाले अंदाज में बोली। भाई भी जाने से पहले हमसे मिलकर नहीं गए। एमा को ख्याल आया। जरीन एकदम चुप सी हो गई। वो तो बहुत पहले हमसे बहुत दूर जा चुका है, इसका मिलने के लिए आना या ना आना एक सी बात है। ये जरीन कह रही थी। एमा ने हैरत से देखा। जिस दिन से जरीन को पता चला था मोहित ने कश्यप से शादी कर ली है, जरीन को लगा जैसे मोहित अब कभी उससे नहीं मिल सकेगा, वो उससे बहुत दूर चला गया है। वो उठकर बची खुची पैकिंग करने लगी। एमा इसी तरह गहरी सोच में गुम बैठी रही। आज क्लिनिक में मोहित का दूसरा दिन था। पहले दिन तो इस गांव के लोग आते रहे थे और हैरान होकर मोहित को देखते थे कि इतनी दूर दराज के इलाके में भी कोई डॉक्टर आ सकता है, जहां की डिस्पेंसरी में 1 हफ्ता पहले तक खच्चर बांधे जाते थे। आज वो कुशादा डिस्पेंसरी डॉक्टर और ज़रूरी सामान के साथ कुछ और ही मंजर पेश कर रही थी। फरजंद अली और इसकी बीवी ने पिछले पूरे हफ्ते काम करके इस क्लिनिक को चमका दिया था। जिस तरह उन्होंने रिहाइश में मिलने वाले क्वार्टर को रिहाइश के काबिल बना डाला था। छोटे बच्चे थे, खूबसूरत चमकीली आंखों और खुश्क जिल्द वाले चेहरों के साथ दरवाज़ों की ओट में छुप छुप कर इस नए डॉक्टर को देखते थे और कभी शर्मा कर अपने मेले स्वेटरों में मुंह छुपा देते। जहाँ दीदा बूढ़े थे जो मोहित को जांचती नज़रों से देखते और दिल में सोचते यहाँ कितने दिन मजीद टिक जाएगा। खूबसूरत चेहरों वाली मक्खन से बनी दोशीज़ाएँ थीं जो मोहित को रास्ते में देखकर अपनी रंगीन ओढ़नियों को दांतों में दबाकर आधे चेहरे को छुपाकर शर्माती। कश्यप भूल चुकी थी कि इसका मोहित के साथ कोई मजबूरी का साथ था या इसने ये रिश्ता किसी जिद में आकर जोड़ा था। वो तो इस हसीन वादी और इसकी खूबसूरत बासियों को देख देख कर जैसे अपनी बसारतों को तरोताज़ा करती रहती। इसने फरजंद अली की बीवी सोमिया गुल के साथ मिलकर इस छोटे से क्वार्टर को घर बना डाला था। क्लिनिक के लिए मोहित को बहुत सी ज़रूरी दवाएं खरीदना थी और कश्यप को घर के किचन के सामान के लिए ज़रूरी चीज़ें चाहिए थी और अपने लिए कुछ गर्म कोट, टोपी, मफलर वगैरह। वो दोनों वादी से निकलकर कस्बे के बाजार आए थे, जहां भूख लगने पर मोहित ने गरम गरम चपली कबाब के साथ पुदीने और इमली की चटनी ली थी और तेज़ मिर्चों की वजह से कश्यप ने वो कबाब सूसू करते हुए खाए थे। वो जिस दिन से आई थी उसे फ्लू और ज़ुकाम सा हो गया था, जो यकीनन इस सख्त मौसम की वजह से था, लेकिन उसे ज़ुकाम और फ्लू भी अच्छा लग रहा था। हम आनी को यहाँ बुला लें मोहित। इसने ठंडी 7 अप का बड़ा सा घूंट हलक में उतारते हुए अचानक कहा। मोहित उसे देख कर रह गया। ये धूप छाँव सी लड़की इसकी समझ से बाहर थी। वो बेसाख्ता मुस्कुरा उठा। आनी के साथ लड़ाई खत्म हो गई? उसने छेड़ा। लड़ाई तो थी ही नहीं कोई, वो साफ मुकर गई। मगर दुश्मनी तो तुमने खूब निभाई उनके साथ। उन्हें बीमारी की हालत में वहाँ छोड़कर खुद मज़े करने यहाँ आ गई। मोहित की बात पर वो उछली पड़ी। मज़े करने में यहाँ मज़े कर रही हूँ? बर्फ जैसे ठंडा पानी होता है, हाथ डालो तो लगता है उंगलियाँ ही टूट जाएंगी हाथ से। इतनी सख्त सर्दी में घर के सारे काम करती हूँ, आपके नज़दीक ये मज़े हैं? वो हो रही तो मोहित हंस पड़ा। अब समझ में आया तुम आनी को यहाँ क्यों बुलाना चाहती हो। वो सर हिला के बोला। क्या मतलब? कश्यप चौंकी। ताकि तुम्हें जो ये घर के काम करने पड़ते हैं इनसे जान छूट जाएगी। मोहित शायद उसे तंग करने के मूड में था। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि मैं हठहराम हूँ? वो लाल पीली हो गई। मेरा मतलब ये तो नहीं था। इसके तेवर पर मोहित कुछ घबरा सा गया। वो खाना अधूरा छोड़कर खड़ी हो गई, बैग कंधे पर डाले चलने को तैयार।
یار کھانا تو کھا لو پلیز کشف، میں تو مذاق کر رہا تھا، وہ اب کے کچھ شرمندہ سا ہو کر بولا۔ آپ کھائیں، پیٹ بھر کے ٹھوسے، سارا کھانا میں کھا چکی اور باہر گاڑی میں ہوں، آنا ہو تو آ جائیے گا۔ اس کا موڈ سخت آف ہو چکا تھا، وہ کسی طرح دوبارہ کھانے پہ بیٹھنے والی نہیں تھی۔ موہت سمجھ چکا تھا، بل ادا کر کے وہ تیزی سے باہر نکل آیا جہاں وہ گاڑی میں بیٹھی تھی، اور باہر ہر طرف سیاہ بادل چھا چکے تھے۔ یا اللہ خیر اب راستے میں تو بارش نہ ہو جائے، اتنی پھسلن ہو جاتی ہے سڑکوں پر۔ موہت نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے ہوئے کہا۔ اچھا ہے اس بہانے جان چھوٹ جائے گی آپ کی مجھ سے، وہ ناراضگی سے منہ پھیر کے بولی۔ بی بی یہاں جو جان چھٹتی ہے اکیلے کی نہیں چھٹتی، دونوں ساتھ جئیں گے ساتھ مریں گے والا معاملہ ہوتا ہے۔ اس کی طرف دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ کشف نے گھور کر اسے دیکھا، اسے مسکراتے دیکھ کر وہ خود بھی بے ساختہ مسکرا دی۔ انہیں یہ آئے 1 مہینہ ہونے والا تھا۔ حسین نظاروں سے کشف کا عشق کم نہیں ہوا تھا بلکہ بڑھ گیا تھا۔ موہت کے ساتھ اس کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو چلی تھی، پیچھے کی ساری یادیں اسے بہت کم آتی بھی تو وہ سر چھٹک دیتی۔ اس روز بھی سر شام بارش شروع ہو گئی تھی اور بادلوں کے تیوروں سے لگ رہا تھا یہ بارش رات بھر رکے گی نہیں۔ کشف تو سر شام ہی بستر میں گھس گئی تھی۔ موہت ابھی کلینک سے نہیں آیا تھا جب باہر دروازے پر زور زور سے دستک ہوئی۔ وہ کسل مندی سے اٹھی، دروازہ کھولنے گئی اور سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر وہ بے یقین سی دیکھے گئی۔ باقی اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو یہ پارٹ پسند آیا ہے تو ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔